सूरत तौबा जारी है अल्हम्दुलिल्लाह। इसका दूसरा हिस्सा। खुदा मुत्तकी के हमेशा है साथ, वो सुनता समझता रहा इनकी बात। नहीं इन काफिर को हुर्मत का है, कभी कम कभी उसको ज़्यादा करे। वो करते हैं एक साल इसको हराम, समझते हैं साल अगला इनका इनाम। इसी तरह रखते हैं इसका हिसाब, बनाया हुआ खुद ही अपना निसाब। भला समझे आमाल जो भी करें, इन्हें चाहिए कि खुदा से डरें। है कब काफिरों को हिदायत मिली, बुरी चाल हर एक उन्होंने चली। कहा जाए तुमसे जिहादी बनो, तो हो जाता क्या तुमको ऐ मोमिनो। वहीं तुम ज़मीं पर ही हो जाते ढेर, समझने में उसको लगाते हो देर। समझते नहीं आखिरत को कभी, है भाई तुम्हें दुनिया की ज़िंदगी। मिले फ़ायदा आखिरत में कसीर, मुनाफा तो दुनिया का बस है हकीर। अगर तुम ना निकले किया ना जिहाद, निकाले अलग कौम रब्बुल इबाद। कुछ इस कौम का ना बिगाड़ोगे तुम, खुद अपने ही दामन को झाड़ोगे तुम। है बेशक हर एक शय पे अल्लाह कदीर, नहीं मिलती इसकी कहीं भी नज़ीर। मददगार नबी की करोगे नहीं, मदद भेजे अल्लाह नबी को वहीं। निकाला नबी जी को मक्के से था, तो फिर कौन था साथ इनके रहा। वो जब शोर में जाके छुप बैठे थे, तो ये लफ्ज़ अबू बकर से थे कहे। है साथ अपने अल्लाह, ना गम कोई कर, अता कर दे हर शय से है वो रहबर। अता कर दे हर शय है वो रहबर। फिर अल्लाह ने नाजिल सकीनत की, छुपे लश्करों से मदद उनको दिया कुफ्र को रब ने नीचा दिखा है, मोमिन ही ऊंचे ये बतला दिया है। बेशक बात अल्लाह की बेहद बुलंद, हकीम और वली को है हिकमत पसंद। अगर तुम हो हल्के या बोझल भी हो, निकल कर खुदा की ही राह में चलो। फजीलत जिहाद जेली में रखी, तुम्हें बर्तरी काफिरों पर मिली। अगर जल्द माले गनीमत मिले, तो सारा सफ़र इनको हल्का लगे। नज़र आती उनको मुसाफत जो दूर, कि होती जो ताकत तो चलते ज़रूर। वो कस्में भी इस बात पर खाते हैं, वो मजबूरी भी अपनी बतलाते हैं। यकीन कर लो कि झूठ पकते हैं वो, नहीं ऐसा करते जो कहते हैं वो। खुदा के नबी ने किया माफ़ है, हकीकत तो मुनकिर की अब साफ़ है। नबी काफरों को थी रुखसत क्यों दी, नज़र आती उनको हकीकत जो थी। है ज़ाहिर कि कौन अच्छा कौन है बुरा, समझ आता तुमको भी खोटा खरा। जो मोमिन है और पुख्ता उनका यकीन, वही लोग सचमुच के हैं मुत्तकी। वो हरगिज़ भी रुखसत नहीं मांगते, हकीकत जिहादी की पहचानते। खुदा जानता कौन है मुत्तकी। हमेशा नज़र उन पे उसने रखी, कि मांगेंगे रुखसत वही लोग अब, जो काफिर हैं मोमिन ना हो पाएँ सब। इन्हें शक ने इनके है पकड़ा हुआ, तरद्दुद करें झूठ पकड़ा गया। अगर वो समझते हैं लाजिम जिहाद, तो रखते ना हरगिज़ कभी वो अनाद। कोई भी न सामा उन्होंने किया, तो हमने भी सुस्त उनको था कर दिया। बिठाया इन्हें बदखिसालों के साथ इनके जाने से बनती न बात। वो फैला ना चाहें जहाँ में फसाद, वो जासूस हैं दिल में रखें अनाद। बिगाड़े थे पहले बहुत मामलात, पर आया जो हक तो हुई ख़त्म बात। वो कहते रहे हमको रुखसत करे, कि फितने में हरगिज़ ना हम भी पड़े। वो फितने में ही पड़ चुके हैं सुनो। पकड़ आग दोज़ख की लेगी कहो, भलाई मिले तो बुरी है लगे। मुसीबत पड़ी तो ये कहते रहे, कि हमने तो बरती बहुत एहतियात, हमारी खुशी को है हासिल सबात। नबी जी ये उनको बता दीजिए, लिखी जो मुसीबत वही है मिले है। अपना खुदा जानता सब ये राज, है इस पर भरोसा वही का साज। हमारे लिए मुंतज़िर कुफ्र है, और अपनी नज़र काफरों को तके। वो कहते गवाही भी कब देगा रब, तो कहते अजाब इन पे आएगा कब। खर्च ना खुशी या खुशी से करो, कबूल उसको हरगिज़ करेगा ना वो। ये फासिक़ पढ़ते नहीं हैं नमाज, बुरे दिल से करते अदा व ज़कात। जो देखो माला औलाद हैरत ना हो, नहीं जानते कुफ्र को तुम सुनो। खुदा चाहता है वो यूं ही करें, मरें तो वो काफिर ही होकर मरें। कसम खाते अल्लाह की अक्सर वो लोग, वो मुनकिर हैं तुमसे छुपाते हैं रोग। वो तुमसे नहीं, वो तो डरपोक है, वो डरते अगर रब की बातें सुने। और वो अक्सर जगह चाहें वो ढूंढ लें, मिले गार जिसमें वो जाकर छुपे हैं। कुछ करते सदक़ात पर एतराज़, अगर दे दो इनको ना होते नाराज़।
وہ کہتے ہیں کافی ہے رب اور رسول، انہیں کرتے کب ہیں وہ دل سے قبول۔ وہ کہتے فضل ہے خدا نے کیا، اسی نے کرم سے ہے اپنے دیا، زکوٰۃ اپنی مسکین فقیروں کو دو، قرض داروں کے قرض کو کم کرو، جو اللہ کی راہ کے مسافر ہوئے زکوٰۃ اس کو بھی دینا واجب بنے۔ ہے رب جانتا وہ سمیع العلیم، وہ حکمت کی باتوں کو جانے علیم۔ نبی کو یہ تکلیف دیتے رہے ہیں کان اس کے کچے، وہ کہتے رہے بتا دیں انہیں خیر کا ہوں جہاں، بتا دیں انہیں خیر کا ہوں جہان، یقین رکھتا رب پر مجھے اس پہ مان۔ جو ایمان لایا کی رحمت عطا کیا، کفر جس نے ملی پھر سزا، قسم سامنے کھاتے رب کی ہیں وہ کہ اس طرح راضی تم ان سے رہو۔ اگر یہ ہیں مومن تو یہ جان لیں رسول خدا کو نہ جھٹلا سکیں، نہیں علم رکھتے کیا اس بات کا کہ جو بات رب کی نہیں مانتا، رسول اور خدا کو برا جانتا، رہے گا وہ دوزخ کا ایندھن سدا، یقیناً یہ ان کی ہی رسوائی ہے، سزا اپنے رب سے ہی خود پائی ہے۔ وہ ڈرتے ہیں اس بات سے مومنوں کوئی آیت ایسی کبھی نازل ہو کہ ہر بات جو ہے چھپی جان لو، منافق کی خسرت کو پہچان لو، اڑاتے مذاق اور کرتے نہ معاف، تو کر دے گا ظاہر خدا صاف صاف۔ اگر پوچھے بابت جو اس کی نبی، کہیں گے شغل تھا یہ تھی دل لگی، اڑاتے مذاق آیتوں کا رہے رسول خدا پڑھتے تانے کسے، بہانے بناؤ نہیں کافرو، جو دل میں ہے وہ صاف بتلا بھی دو، کیا کفر تم نے ہے ایمان کے بعد، اگر ایک گروہ کو کیا ہم نے معاف، پکڑ دوسرے کو لے مجرم ہے صاف، برابر منافق یا منافقات کہ وہ مانتے کب خدا کی ہیں بات، وہ تھے حکم دیتے برے کام کا، جو نیکی کرے اس کو روکیں صدا، انہوں نے خدا کو بھلا جو دیا تو ان کو بھلاتا تمہارا خدا۔ منافقی بے شک نافرمان ہیں، غلط راہ پہ چلتے بے ایمان ہیں، جلیں گے جہنم کی وہ آگ میں، پڑیں گے خدا کی بہت لعنتیں، منافق کو دوزخ ہے کافی سزا، اسی میں وہ جلتا رہے گا سدا۔ بہت پہلے گزرے تھے تم جیسے لوگ، منافق تھے وہ، کفر کا بھی تھا روگ، تھا مال ان کے پاس اور طاقت بھی تھی، ہر ایک شے یہاں پر برت بھی تھی لی، یہاں تم نے حصہ کیا ہے قبول، کیا کرتے باتیں ہو تم سب فضول، یہاں پر جو بیکار پھرتے رہے صلہ ان کو کیوں کر کوئی پھر ملے، خسارہ ہمیشہ انہیں تھا ملا، کیا جو تھا اس کی ملی تھی سزا، خبر عاد نوح کی نہیں تھی سنی، براہیم مدین کی بھی قوم کی، جو جھٹلایا الٹا دی تھی بستیاں، نظر آیا ان کو کب آیا سود و زیاں، نظر آیا ان کو کب سود و زیاں۔